अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वफाकी काबीना का इजलास हुआ। इमरान खान साहब का नाम ECL में डालने की मंजूरी, रेफरेंस भेजने का फैसला, ममनुआ फंडिंग केस के फैसले की रोशनी में और इस पे आइंदा लाएअमल पर बातचीत हुई। नाअहली के लिए सुप्रीम कोर्ट से रिजू करने का फैसला, इसके ऊपर भी बातचीत हुई आज। मरीम औरंगजेब साहबा ने क्या कहा, सुनी। इंसाफ इलेक्शन कमीशन की जो फैसला है उसमें वाज़िया तौर पर जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ है वो फॉरेन एडेड पार्टी डिक्लेयर हुई है। इमरान खान साहब उनके दस्तखतों के जरिए, उनकी एफिडेविट्स के जरिए 5 दफ़ा 5 साल में वो एफिडेविट जमा कराया गया जो इलेक्शन कमीशन के फैसले के मुताबिक जाली था, फॉल्स था। अब हुकूमत पाकिस्तान इस बात की पाबंद है कि एक डिक्लेरेशन इलेक्शन कमीशन के फैसले के मुताबिक जो है वो सुप्रीम कोर्ट भिजवाने का असूली फैसला कर लिया गया है। ये फैसला कर लिया गया है। उन्होंने कहा फॉरेन एडेड पार्टी है। फॉरेन एडेड पार्टी का लार्जर मीनिंग अगर आप देखें, उसका मतलब ये होता है कि किसी बैरूनी हुकूमत से पैसे लेकर, इस तरह अमेरिका में इल्जाम लगा कि रशियंस की कोशिश थी डोनाल्ड ट्रंप को इक्तदार में लाने की, एक बैरूनी मुल्क ये साजिश, ये कोशिश करे, उसके पपेट्स या टूल्स आगे बैठे हों, उनको पैसा दिया जाए। ये जो पैसा इमरान खान साहब का आया, ये सारे नाम उन्हीं की ऑडिट शीट में मौजूद हैं। वो लोग हैं जिन्होंने फंडिंग की तहरीक इंसाफ के लिए। वो फंड भी कोई ज़्यादा, अगर आप अबराज ग्रुप निकाल दें बीच में से, तो फंड भी कुछ 1000 कंपनीज जो हैं उनका फंड को 1000, 2000, 4000, $5000 है। जो लोग हैं उनके फंड, उनके भेजे हुए पैसे को $100 को, $50 को, $200 है। तो ये ज़्यादा तकनीकी बुनियाद पर इसको लेकर जाएंगे सुप्रीम कोर्ट। एफिडेविट जो उन्होंने कहा, इमरान खान साहब ने भी इसका जवाब दिया अपनी तकरीर में। उन्होंने कहा मेरे सामने जब ऑडिटेड अकाउंट्स आते हैं तो मैं रेकनसाइल नहीं करता, जो मेरे कहते हैं टू द बेस्ट ऑफ माई एबिलिटीज। अब देखना ये कि सुप्रीम कोर्ट इसको कैसे देखेगी अरशद साहब। लेकिन इमरान खान साहब ने आज तकरीर तो कर दी। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एहतजाज, बाहर एहतजाज भी किया गया। क्या इतना दबाव डाल सकते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर रिजाइन कर दें? कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का रेजिग्नेशन या तो वो पर्सनली करेंगे या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उन्हें रिमूव कर सकता है। इस्तीफ़ा मेरा ख्याल वो फ़िलहाल देने के मूड में अभी तक तो नज़र नहीं आते। और जिस तरह से चीज़ें होती हैं इस मुल्क में, अगर कोई बैकडोर डील होती है, कोई एग्रीमेंट होता है, तो फिर शायद आप वो अनएक्सपेक्टेडली वो वीज़ा आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ठीक है कि जनाब ये वाला मेन ऑब्जेक्शन है, और अगर आपने इलेक्शंस की तरफ जाना है तो फिर ये वाली चीज़ आप होती हुई देख सकते हैं। बाकी वफाकी हुकूमत का जो फैसला हुआ है, आइन के आर्टिकल 17 क्लॉज 2 के मुताबिक वो डिक्लेरेशन भेजेंगे सुप्रीम कोर्ट को। जब आप आइन का आर्टिकल 17(2) पढ़ते हैं तो उसमें ये आपने साबित करना होगा कि ये पाकिस्तान के मुफादात, प्रेजुडिशियल टू द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान और सॉवरेंटी ऑफ पाकिस्तान, या पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ अगर कोई सियासी जमात काम कर रही है तो फिर ये डिक्लेरेशन आप भेजते हैं। अब आप जब इलेक्शन कमीशन का पूरा फाइंडिंग पढ़ते हैं, उसमें उन्होंने ऐसी कोई चीज़ कही नहीं है। लेकिन आज वफाकी काबीना में बैठ के ये फैसला हुआ, और जो आखिरी लाइन एक जो ड्राफ्ट रिपोर्ट थी और फाइनल रिपोर्ट में कि दिस फाइंडिंग में बी सेंट टू द फेडरल गवर्नमेंट के पास आके उन्होंने जो मैक्सिमम अपनी ऑप्शन थी वो एक्सरसाइज किए कि सुप्रीम कोर्ट अब इसको देखे कि आगे इसको कैसे करने। और ऑलरेडी डिमांड PDM और उसके इत्तेहादियों की मौजूद है कि एक फुल कोर्ट बना के इसको आगे लेके जाया जाए। और वो चाहते भी यही है कि ये इशू आइए पोलिटिकल पार्टी की तरफ से देखें ना। इमरान खान साहब कह रहे थे कि इस ये जो साइफर आया है इसके ऊपर तहकीकात और जुडिशल कमीशन बने और उसकी ओपन हियरिंग होनी चाहिए। वो क्यों चाहते हैं ये? वो चाहते हैं इसलिए कि ये इशू फिर रोज के रोज डिस्कस होगा, उसमें नाम आएंगे सम हेन्स, लीजा एस, सुमिता शेट्टी, और ये नाम भी सारे निकल आए हैं कि तो वो पॉलिटिकल पार्टी तो इस एंगल से देखती है कि जितना ये सुप्रीम कोर्ट की डे टू डे हियरिंग चलेगी उतना इस चीज को करने में आसानी होगी, इसका नैरेटिव बनाने में आसानी होगी। बहुत बड़े साइंसदान जो हैं, जो स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन उसमें अपनी एक्सपर्टीज रखते हैं और उसको मार्केट भी करते हैं, जितनी ये चीज़ें अब आ रही हैं वो सारी, उसको आपने जिस साइफर का मेंशन किया कि जी फॉरेन कॉन्स्पिरेसी, अच्छा जी ये फॉरेन फंडेड हो गया, अच्छा जी यहाँ पे ये खुद मुख्तारी की वो बात कर रहा है, अच्छा जी यहाँ पे आपने ये कंप्रोमाइज़ कर दिया, अच्छा जी वो मनी लॉन्ड्रिंग की बात कर रहा है, यहाँ आपने मनी लॉन्ड्रिंग ला के लगा दी, अच्छा वहाँ वो TT स्कैंडल की बात कर रहा है, यहाँ आपने लगा दिया कि जी अनअकाउंटेड ये 12-16 अकाउंट है, इनका पता नहीं लगा, तो FIA इसकी तहकीकात करेगी। कल मुझे एक बात बताई, शाह फरमान साहब का फोन आया जो साबिक गवर्नर KPK, उन्होंने कहा जब हमने अकाउंट्स बनाए तो कुछ
अकाउंटों ने कहा था कि शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस पे करेंगे। कुछ अकाउंट्स थे जिनका मकसद था फंडिंग इकट्ठी करना, उस अकाउंट में फंडिंग जाती थी। कुछ डिसबर्समेंट अकाउंट्स थे जिसमें डाल के पैसे, जैसा केपीके का असद कैसर साहब का जो सेक्रेटरी थे, क्योंकि सदर थे केपीके के तहरीक इंसाफ के, सो वो थे केपीके में पैसे भेजने के लिए जो पार्टी का फंड भेजना है। अब ये उन्होंने साबित करना होगा सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन मुबश्शिर ज़ैदी साहब मेरे साथ मौजूद है और उनकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग ट्वीट है जिसके ऊपर मैं उनसे बात करना चाहता हूँ। ज़ैदी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपने ट्वीट किया कि ये फैसला हो गया कि इमरान खान साहब को अगले इलेक्शन से बाहर रखा जाएगा और आगे आपने उसको कहा ये इंफॉर्मेशन है जी। किसने फैसला किया है? देखिए, इंफॉर्मेशन है और मेरा ये ख्याल है अपना कि ये इस तरह का एक फैसला हुआ है कि इस सारी सूरत हाल में इमरान खान साहब को साथ वही करेंगे जो नवाज शरीफ के साथ उन्होंने किया या जिसने भी किया। तो सर आपको भी पता है ज़ैदी साहब, ये काम पॉलिटिशियंस नहीं किया करते हैं। हाँ बिल्कुल, ये तो जाहिर है। अब ये तो हम आप क्या ये तो व्यूअर को हमसे ज्यादा पता होगा कि कौन करता है। तो उसके बाद भी आप अगर मुझसे पूछ रहे हैं तो मेरे ख्याल मैंने स्टेटमेंट दी थी, सवाल नहीं पूछा था। मैंने कहा था ये काम पॉलिटिशियंस नहीं किया करते, इट्स अ स्टेटमेंट। तो ऐसा ही है। देखिए, मसला ये है कि अगर हमारी आप तारीख देख लें ना, तो ये चीज तो 50s से चली आ रही है। ठीक है कि एक वजीर आजम कोई भी XYZ जब उसको हटाया जाता है तो कोशिश ये की जाती है कि दोबारा कम से कम नेक्स्ट जो भी सेटअप बनेगा ही विल नॉट बी अ पार्ट ऑफ इट। ठीक है, और उसे कट टू साइज किया जाएगा। ठीक है, डिस्पाइट जो पॉपुलैरिटी है जो इस वक्त वेव चली हुई है इमरान खान साहब के हक में, जितने ज्यादा ये इलेक्शंस दूर होते जाएंगे, यानी अगर अपने शेड्यूल के मुताबिक होते हैं तो अभी बहुत वक्त पड़ा हुआ है, तो उसमें वो मनूवरिंग हो सकती है। जो प्लानर्स हैं, जाहिर है उनका ये ख्याल है। आई एम नॉट सेइंग कि वो प्लानर्स अगर इतने ही अच्छे प्लानर्स होते तो शायद 70 साल में कुछ ना कुछ सबक सीख गए होते, लेकिन वो एक लेबॉर्ट्री में एक ही तजर्बा करके हर दफा एक ही तरह का नतीजा आता है और उसके बावजूद वो तजर्बा दोबारा होता है। तो मेरे ख्याल में ये आपको तजर्बा दोबारा होता नजर आ रहा है। मुझे एक और बात बताएं, ये जो फॉरेन फंडिंग केस का या ममनुआ फंडिंग केस का फैसला आया है, हाँ। और ये जो कहा जा रहा है कि 63(1)(f) के तहत इमरान खान साहब के खिलाफ एक रेफरेंस भेजा जाएगा, तो आप अगर मैं जो आपने कहा डिसीजन हैज बीन मेड टू कीप इमरान खान आउट ऑफ द गेम फॉर नेक्स्ट इलेक्शंस, तो इसका मतलब ये है कि ये एक आइडियल वो एक टूल हो सकता है जिसके जरिए उनको नायल कर दिया जाए इलेक्शन। बिल्कुल, देखें, नाहल अगर कर देंगे, जाहिर है खान साहब फिर एक तवील कानूनी जंग भी लड़ेंगे। ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ मसला कानूनी जंग लड़ने का ये होता है कि जब पावर्स दैट भी नहीं चाहती हैं कि आपको उस वक्त इंसाफ मिल जाए व्हेन यू नीड इट, तो वो इंसाफ नहीं मिलता। तो यही सारा होगा, इट विल लिंगर ऑन टू एन एक्सटेंट के। और ये भी तो मुमकिन है कि ये केस चलता रहे और एक तलवार लटकती रहे। इवन अगर गवर्नमेंट बना भी लेंगे तो केस चलते रहना चाहिए। बिल्कुल। और वो लास्ट वो फिर ये होगा कि फैसला देने में तो आपको पता है हमारे यहाँ हर तरह के फैसले दस्तयाब हैं ख्वाहिशात के ऊपर, तो वो भी एक फैसला हो सकता है। अच्छा, आखिरी सवाल ज़ैदी साहब, ये जो अभी आपने इमरान खान साहब की ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसला देखा, ज़ाहिर है मैं 2-3 जब से फैसला आया मैं तब से कह रहा हूं कि इसमें कुछ चीजें तो टेक्निकल हैं, यानी फॉरेन कंपनी से आप फंड नहीं ले सकते, बिल्कुल फॉरेन नेशनल से फंड नहीं ले सकते, ये एक टेक्निकल चीज है जो कि कानून में लिखी गई है। तो उसके मुताबिक तो इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला ठीक से किया है। उसमें खराबियां गलतियां जरूर हो सकती हैं, बहुत से लोग आ गए कि जी मैं फॉरेन नहीं हूं, मैं पाकिस्तानी कंपनी हूं या मैं पाकिस्तानी नेशनल हूं, बट बहुत से ऐसे लोग जो वाकई फॉरेन कंपनीज हैं जिनके नाम दिए गए हैं कि किसी ने $1000 या $500 उसमें जो टेबल्स बिकी होंगी, बट ये जो फॉरेन एडेड पार्टी का अब हुकूमत कह रही है, वो एक बयानिया बना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं ये बयानिया बने कि इनको बाहर से इमदाद मिलती है, जिसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि मतलब लोगों को तफसील ना बताओ, बस इनको ये कहो कि बाहर के पैसों पे चलते हैं। आपको लगता है कि दिस इज व्हाट दे ट्राइंग टू डू, कि फैक्ट है, फैक्ट को अपनी मर्जी से इस्तेमाल करें?
جی اور اس کی وجہ یہ کہ خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں بھی خاصا اس کو استعمال کیا ہے. میں تو پہلے خوش ہوں کہ کابینہ نے کم از کم ECL والا جو آپشن ہے اس کو رد کیا ہے, کیونکہ اتنی زیادہ ہارش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پولیٹیکلی دے وانٹ ٹو یوز اٹ. جہاں تک اس بھارتی خاتون کے فنڈ کی بات ہے تو اگر آپ لیگلی اس کو دیکھیں, ٹھیک ہے ان کے شوہر پاکستانی نژاد ہیں, انہوں نے ایک جوائنٹ اکاؤنٹ سے بھیجا ہے, لیکن اگر ان کے نام سے آیا ہے تو شی از ناٹ اے پاکستانی سٹیزن. اب خان صاحب نے کل مثالیں دی امریکہ کی اور UK کی کہ وہاں تمام پارٹیز چیریٹی جو ہیں وہ اکٹھی کرتی ہیں پوری دنیا سے. اب سوال یہ ہے کہ ہمارے قانون میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہاں لیکن اس میں زیدی صاحب جو بھی آپ نے بات کی, میں جسٹ مائی 2 cents آن دس, میں نے پھر جیسے پہلے کہہ رہا ہوں کہ ٹیکنیکلی یہ بات درست ہے کہ سمیتا شیٹی انڈین نیشنل ہے, لیکن کہنا کہ انڈینز کی طرف سے فنڈنگ آئی ہے وہ ایک ایگزیجریشن اس سینس میں کہ یہ نہیں ہو رہا کہ انڈین فنڈ کر رہے ہیں ایک خاتون جس کا میاں پاکستانی ہے, اس جوائنٹ اکاؤنٹ سے پیسے آئے ہیں, ٹیکنیکل بنیادوں پہ یہ غلط ہے. بالکل دیکھیں یہ تو ریٹرک ہے نا, ہمارے یہاں پالیٹکس میں ریٹرک ہی چلتا ہے کہ کیا ہمارے پاس 2 ہی ہتھیار ہیں, یا تو غداری یا اسلام دشمنی, ٹھیک ہے, اور یہ ایسی تلوار ہے کہ ایک دفعہ لٹک جائے تو بڑا عرصہ لگتا ہے اس کو ہٹانے پہ. تو حکومت کی طرف سے اس طرح کی باتیں, تو میں نے اپنے ارلیئر ٹویٹس میں بھی کہا ہے کہ خدا کے لیے مطلب آپ یہ مت کریں کہ آپ یہ کہیں کہ بھارت فنڈ کر رہا تھا یا اسرائیل فنڈ کر رہا تھا. وی آل نو کہ عمران صاحب کی ایک اپیل تھی, لیکن اس چیز کو ضرور دیکھنا ہے کہ وہ چیریٹی کیا پارٹی کے لیے ہوئی یا شوکت خانم کے لیے ہوئی. اگر تو شوکت خانم کے لیے ہوئی تو کوئی پرابلم نہیں ہے, اگر پارٹی کے لیے ہوئی تو وہ غلط ہے, قانون کی خلاف ورزی. بالکل غلط ہے, قانون کی خلاف ورزی ہے. اور اس میں ظاہر ہے حکومت نے ایک اور اچھا کام کیا ہے, لیٹ گیو دیم کریڈٹ. انہوں نے کہا ہے ہم انویسٹیگیٹ کریں گے, سامنے کریں گے. اچھی بات ہے کہ اگر ایسا ہو جائے تو بہتر ہے, لیکن ہمارے ہاں جو آرٹیکل 62, 63 پہ جانچنے کا معیار ہے نا کاشف, تو میرے خیال میں آپ اور ارشد بھی اس پہ پورے نہیں اترتے. سر میں آپ کو بتاؤں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس پہ پورے نہیں اترتے ہیں. وہ تو چلیں دور کی بات ہے نا, وہ تو سیاستدان ہے, ہم اپنی بات کر رہے ہیں نا, ہم تو اپنی بات کر رہے ہیں. ہم تو بندہ بشر گنہگار لوگ ہیں, شاید نہ پورے اترتے ہوں. وہ لوگ جو اپنے آپ کو عالم کہتے ہیں وہ اس کے اوپر تو وہ بھی پورے نہیں اترتے ہیں. یہ اصل پرابلم ہے. میں ارشد سے اسی چیز کے اوپر اگر اجازت ہے پوچھوں, ارشد یہ جو بات ہو رہی ہے بار رکھنے کا فیصلہ, بہت سا دیکھیں نیریٹو یار بہت سی چیزوں کے نیریٹو عمران خان صاحب نے بنایا. لیٹس بی آنیسٹ, وہ بھی چیمپئن ہے نیریٹو بنانے کے, ایکسپرٹ ہیں. ہم کہتے ہیں کہ نیریٹو تو عمران خان صاحب سے اچھا کوئی بنا نہیں سکتا, لیکن نیریٹو ہوتا ہی ہے کہ اتنی سی چیز آپ کو ملے کہ سمیتا شیٹی نے $12,750 اس کے میاں نے, ہو سکتا ہے سارے پیسے اس کے میاں کے ہوں لیکن جوائنٹ اکاؤنٹ سے آئے ہوں, اس کو کیا لگے عمران خان صاحب الیکٹ ہوتے کہ نہیں ہوتے یا پارٹی کو کیا ہوتا. بٹ کیونکہ یہ غلط غیر قانونی ہے تو اس لیے غیر قانونی کرنا, ڈکلیئر کرنا تو ٹھیک تھا, لیکن اس کو کہنا کہ انڈینز نے فنڈنگ کی. اور جذباتی ہو کے ملک صاحب کا پریس کانفرنس میں, یہ کون ہے سمیتا شیٹی, ایز اے انڈین ایکسٹرنل افیئرز منسٹر ہے یا ان کی کوئی را کی ایجنٹ ہے جس نے کہ یہاں پہ کوئی $10 ملین ڈالر بھیج دی ہوں یا $200 ملین بھیج دی ہوں. سو دس از نیریٹو بلڈنگ جو کہ مسلم لیگ نون اور PDM اب بنانے کی کوشش کرے گی. بالکل آپ نے بہت اچھا کہا. آپ نے کہا کہ جو بیگم نے رومیتا شیٹی نے بھیجے وہ سمیتا شیٹی, اور اگر میاں نے بھیجے وہ صحیح ہیں. تو ایک کرکٹر ہیں جن کی شادی ثانیہ مرزا, میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا, اس حوالے سے بڑا ایک انٹرسٹنگ کویشچن کسی نے پوز کیا ہوا تھا کہ جو بچہ ان کا ہے وہ آدھا پاکستانی ہوگا آدھا انڈین ہوگا, یہ کیسے؟ ونس آپ کا اگر جوائنٹ بینک اکاؤنٹ ہے, آپ پاکستانی ہیں, ٹیکنیکل ہے نا ارشد بھائی, دیکھو وہ تو ڈیبیٹ ہوگی. اب اسپرٹ آف دی لا چل رہے ہیں نا, نیریٹو بلڈنگ کی آپ نے بات کی, بہت پیاری بات کی. اور ساری نیریٹو بلڈنگ جو ہے اسٹریٹجک کمیونیکیشن سیل جو ہے اس پہ کام کر رہا ہے. ساتھ ایک لا والا سیکشن ہے. اور برٹش امپیریل ہسٹری جب آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں, کلونیلزم پڑھتے ہیں, تو آپ دیکھتے ہیں کہ یار اچھا 1857 کی جنگ ہوئی, اس کے بعد پاکستان میں بہت سے قوانین بنے. اس کو ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے لا فیئر, لا پلس وارفیئر, اور یہ برٹش ملٹری انسٹیٹیوٹس میں پڑھائی جاتی ہے, امریکن ملٹری انسٹیٹیوٹس میں پڑھائی جاتی ہے یہ اسٹریٹجی. وہاں کے بہت سارے گریجویٹ پھر جو کلونائزڈ کنٹریز ہیں اس میں یہ جا کے استعمال کرتے تھے. قانون پلس وارفیئر, جنگی بنیادوں پہ قانون کا استعمال. جب سے ریجیم چینج آپریشن ہوا, آپ دیکھیں گیٹ عمران پروجیکٹ تھا. گیٹ عمران پروجیکٹ میں کیا ہوا, 15 FIR سابق وزیر اعظم پہ آپ نے کر دی. اس میں مقدمے آپ نے کون سے لگائے, سیکشن 505 لگایا. سیکشن 505
انڈین میوٹنی کے بعد آئے تھے 1857 کے بعد، جو مولانا محمد علی پہ لگا، محمد علی جوہر پہ لگا، مولانا شوکت علی پہ لگا، مہاتما گاندھی پہ لگا، اور دیگر ایک لمبی فہرست ہے وار آف انڈیپینڈنس کی. وہی پرانی پلے بک جو برٹش ملٹری انسٹیٹیوٹ میں پاکستان بننے سے بھی پرانی ہے، یہ وہی پرانی کہانی چینج نہیں ہوتی نا. فائلیں کھولی، کتابیں آپ وہی پڑھتے ہیں، ملٹری اسٹریٹجیز، لافیئر ابھی بھی اسی طرح سے پڑھایا جاتا ہے، اور اب تو اس میں کافی ایکسپرٹیز بھی ہو گئی ہے، تو وہ والی چیز وہاں پہ چلی. اچھا اب یہ والے آپ عمران خان سال کا 16 ارب روپیہ صرف شوکت خان نے ابھی تقریر میں بتایا اس کا بھی اکٹھا کرتا ہے عمران خان، اور اس کو جتنی وہ کینسر پیشنٹس وغیرہ کی دعائیں ملتی ہیں وہ تو آپ اچھا میں آپ سے ایک سوال پوچھوں، ذرا مشکل سوال میں ابھی مجھے ایک تھوڑا سا صرف مکمل کرنے دیں. 16 بلین تو وہاں پہ وہ اس کا اکٹھا ہو رہا ہے، اس میں ٹوٹل اماؤنٹ کتنا ہے جو ڈسپیوٹیڈ ہے؟ 1 ارب 33 کروڑ پی ٹی آئی نے جمع کروایا، جو سارے اکاؤنٹ اسکروٹنی کمیٹی بنی سارا کچھ، اس کے بعد ڈفرنس نکلا 31 کروڑ روپے کا. 31 کروڑ روپے کا. مجھے کاشف صاحب یہ بتائیں کہ شہباز شریف پہ جو اس وقت ایف آئی اے کا منی لانڈرنگ کیس، جس کا کہ بہت سے بڑے بڑے لوگوں نے آپ کو بھی بتایا تھا کہ یہ تو اس میں تو ایویڈنس ہی بہت زیادہ، سوری یہ شیشے والی ٹیل، ایویڈنس ہی بہت زیادہ ہے، واٹر ٹائٹ کیس ہے، کچھ بھی نہیں. وہ 16 بلین کا کیس اور کہاں 31 کروڑ روپے. نیب کا کیس 7 بلین روپے کا صرف شہباز شریف کا. مجھے بتائیں آصف زرداری کا سر مینشن این آر او میں گیا، ڈاکومنٹس موجود ساری دنیا کو پتا نا. ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کتنے کا؟ 8 ملین پاؤنڈ کا، اور اس کے مقابلے میں 31 کروڑ روپے پہ آپ نے آ کے فریم کرنا ہے. یہ والی چیز چل رہی ہے. لافیئر گیٹ عمران خان، اور جو مبشر نے بات کی، یہ سارے جو آپ فیکٹرز ہیں یہ اسی طرف آپ کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میں اس کے اوپر اگلے سیگمنٹ میں بات کروں گا. میں آج یہ جو ٹیکنیکل بیسس کی بات ہوئی، دا اونلی ڈفرنس ان کیا نواز شریف صاحب کو ٹھیک نائل کیا گیا تھا آپ کے خیال میں؟ مجھے یہ بتائیں، یہ پروگرام میں نے شروع کیے تھے اس پہ کرنا، یا مبشر زیدی جب ہیرلڈ میں تھا پوچھے مبشر سے، وہ سٹوریز کرتا رہا ہے، کاشف عباسی آف دا ریکارڈ میں بیٹھ کے کرتا رہا ہے، تو وہ صحیح ہے یا غلط؟ آپ دونوں جواب دے دیں. پرابلم کیا ہے اس میں؟ پرابلم نہیں، مجھے منی ٹریل آیا آج تک کاشف؟ میرا ایون فیلڈ کا منی ٹریل، یار ایز اے جرنلسٹ بتا دینا. جواب دینے دیں گے تو منی ٹریل آیا. سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کے سامنے کیس تھا ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا. 2 ججز نے تو پہلی فیز میں کہہ دیا کہ ہمارے خیال میں تو یہ صادق اور امین نہیں رہے کیونکہ جواب نہیں دے پائے. 3 ججز نے جی آئی ٹی بنائی. جی آئی ٹی کی رپورٹس آئیں، وہ آپ کو 10 والیومز یاد ہوں گے جو جمع کرائے گئے سامنے. اس دوران یہ بات ہوئی کہ دبئی میں ایک کمپنی ہے کیپٹل ایف زیڈ ڈی، اس کے پریزیڈنٹ ہیں اور اس کی سیلری ہے. اگر تو ایک جج بشیر صاحب نے فیصلہ دیا تھا جس کے تحت سزا ہوئی تھی. ایک سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا کہ کیس ایون فیلڈ کا تھا لیکن سزا ہوئی تھی کہ یہ پیسے آپ نے ڈکلیئر کیوں نہیں کیے. سزا کہاں پہ آ کے ہوئی؟ نیب کورٹ میں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا اس ٹیکنیکلٹی پہ، کہ یہ بھی ٹیکنیکلٹی ہے نا کہ آپ نے سپریم کورٹ نے کیا لکھا؟ سپریم کورٹ کورٹ آف ٹرائل نہیں ہے، وہاں پہ ان کے سامنے جو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک نائل کیا گیا. نیب کورٹ نے کیا سارا، وہاں پہ چیزیں آئیں. سپریم کورٹ کے مجھے کاشف عباسی بتا دے کہ آج تک منی ٹریل آیا. میں آج بھی کہتا ہوں نیب کورٹ کی سزا بتا دے کہ بھائی جان جو آپ ہیرلڈ میں سرکار، آپ میرے سوال کا سیدھا جواب دیں. آپ کہہ رہے ہیں دونوں فیصلے ٹھیک ہے. کون سے؟ سپریم کورٹ کا بھی اور نیب کورٹ کا بھی. چیلنج ہوا ہوا ہے ہائی کورٹ میں، اس میں ہائی کورٹ میں کیونکہ میرا یہ ماننا ہے کہ نیب کورٹ کا فیصلہ تو واقعی جو اب نیب قوانین میں تبدیلی ہو گئی ہے نا، تو وہاں سے اب نکل جائیں گے. نیب کا فیصلہ اس لیے ٹھیک تھا کہ سورسز بیانڈ مینز آف انکم، آمدن سے زائد اثاثے، جس کے بارے میں میاں صاحب نے کہا تھا، اور نو منی ٹریل گیون. انہوں نے آخر تک بھی نہیں بتایا، آج تک بھی نہیں کسی کو بتایا کہ اس میں 31 کروڑ روپے جو ہے اس میں منی ٹریل موجود ہے کہ نہیں ہے؟ بینکنگ سٹیٹمنٹس موجود ہیں. لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ لیکن عمران خان نے اپنی ذات کے لیے پیسے استعمال کیے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، راجہ پرویز اشرف صاحب کو نائل کر دیا گیا 2013 کے الیکشن سے پہلے، if I'm not mistaken. ایز پرائم منسٹر انہوں نے ایک ٹھیکہ تھا جو ایف ڈبلیو کو دے دیا تھا. جج صاحب نے فیصلہ لکھا اس میں یہ غلطی ہے، یہ پیپرا رولز، فلانا رول، ڈمکانا رول، اور آخر میں لکھ دیا کہ راجہ پرویز اشرف صاحب ہماری نظر میں صادق اور امین نہیں رہے. ایک جملہ ایڈ کر دیا اس کے اندر، جس نے بھی کہا کر دیا انہوں نے، اور راجہ صاحب کو اگلے الیکشنز کے لیے نائل کر دیا. وہ تو گو کہ آگے گئے تو وہ سیٹیسفائڈ ہو گیا تھا جملہ، اب وہ ورڈکٹ تھا. لیکن جب آپ کیس ایون فیلڈ کا کر رہے ہیں اور فیصلہ دے رہے ہیں کہ آپ کی وہ تنخواہ ادھر پڑی ہوئی ہے جو آپ نے ڈکلیئر نہیں کی، جو کہ لارجر سم، اگر تو ہو نا وہ پیسے ہوں کوئی 2 ارب روپے، 20 ارب روپے، 5 ارب، 1.5 ارب، پیسہ بھی نامنل سا تھا. سو ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ وہ the reason I'm asking you this question is یہ ٹیکنیکل گراؤنڈ ہے کہ آپ نے چونکہ وہ ڈکلیئر نہیں کیا، باقی تو ٹھیک ہے لیکن آپ نے وہ ڈکلیئر نہیں کیا، باقی فیصلہ نیچے کورٹ سے ہوگا، نیب کورٹ سے. That's why I asked you that question کہ do you think today that verdict was right. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک بعد واپس.
वेलकम बैक नाज़रीन। इमरान खान साहब का खिताब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर, तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट के बाहर भी गई, साथ में आज वफाकी काबीना का भी इजलास हुआ जिसमें ये रेफरेंस भेजने के मामले के ऊपर बात हुई, बहुत से फैसले उसमें किए गए। अब ज़रा आखिरी सेगमेंट में मैं दोनों से एक एक सवाल पूछूंगा। पहले ज़हीर साहब, फिर आपके पास अरशद साहब आता हूँ। ज़हीर साहब, ये बताइएगा अगले चंद हफ्तों और महीनों का नक्शा आप क्या खींच रहे हैं, क्या होता नजर आ रहा है आपको? देखिए, मुझे जो लगता है कि अनसर्टेनिटी रहेगी और यही जो इस वक्त सिचुएशन है, जाहिर है हो सकता है कि इमरान खान साहब के खिलाफ कोई फैसला आ जाए इलेक्शन के नजदीक। एक तवील जंग है, इट्स नॉट गोइंग टू ऐसा नहीं होगा कि फौरन चीजें हो जाएंगी। लेकिन मैं तो आपको इवेंचुअलिटी बता रहा हूँ कि कोशिश यही है कि इमरान खान को अगले इलेक्शंस के अंदर जो है ना आने। और इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं अगले, कि नहीं नजर आ रहे आपको? देखिए, अभी तो नहीं आ रहे। मुझे अब ये लगता है कि सम सॉर्ट ऑफ सेटलमेंट ऐसी हो गई है कि शायद इलेक्शंस अब अगले साल ही होंगे। और उसमें क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट इमरान खान साहब के पास आ गई, इसलिए उनको भी कोई प्रेशर महसूस नहीं होगा। वो ही सिटिंग कंफर्टेबल कि मेरे पास पंजाब है और खैबर पख्तूनख्वा हम काम करें, ये मुश्किल फैसले करें। डॉलर नीचे आ रहा है, पेट्रोल की प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट में नीचे आ रही हैं, तो उससे हुकूमत थोड़ी सी कंफर्टेबल होगी कि अब शायद हम थोड़ी सी रिलीफ दे पाएं। सो इस वजह से सिस्टम चल जाएगा आपके ख्याल? देखिए, हमेशा ऐसा ही होता है। IMF की जब किस्त आ जाती है कुछ महीनों के लिए ही सही स्टेबिलिटी आ जाती है, और अगर पेट्रोल प्राइसेस नीचे जाती हैं, जैसे कि ऑल इंडिकेशंस आर के इस साल के एंड तक शायद $65 पे आ जाएं, तो इस हुकूमत को रूम मिल जाएगा कि वो कुछ ना कुछ जो इन्फ्लेशन से लोग तंग हैं और बुरी तरह तंग है, जिसका नतीजा हमने पंजाब में देखा है, तो शायद ये कुछ रिलीफ दे दे। तो लेकिन जो अगला सेटअप है मेरे ख्याल में वो काशिफ वही आएगा, एक ऐसा कि जिसमें किसी को भी मेजॉरिटी नहीं मिलेगी। तो इसका मतलब है कि हम किसी भी तरह की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ नहीं जाएंगे। हम पिछले 75 साल से एक कदम आगे लेते हैं, 2 कदम पीछे लेते हैं, और जैसे मुबशर ने भी कहा, ये चीज़ें इसी तरह चलती रहेंगी। अभी पॉलिटिकल, अगर इमरान खान ने बाकायदा स्ट्रेटजिस्ट के तौर पे इलेक्शंस फोर्स करने हैं तो ही कैन इमीडिएटली फोर्स इलेक्शंस एंड और वो गवर्नमेंट को नेगोशिएशन पे फोर्स कर सकते हैं। कैसे? मैं बड़ा आसान है, आज़ाद कश्मीर से वहाँ से काफ़िला चले, वो वहाँ पे आएगा। कौन सी ये जगह जब मरी के रास्ते में जा रहे होते हैं, बाराको, अच्छा बाराको, वहाँ पे आके वहाँ पे एक ब्लॉकेट लगेगा। पिशावर से एक चलेगा काफिला, वो आके ये आपकी माल रोड, पिशावर रोड और एक्सप्रेस वे वहाँ पे आ गया। तीसरा काफिला आपका चलेगा वहाँ से लाहौर से, वो आके फैजाबाद पे, आपको याद होगा TLP पूरा शहर लॉकडाउन हो गया। GB से एक काफिला चलेगा, वो अगर इफ ही वांट्स टू डू इट, शहबाज शरीफ क्या वो करना चाहते हैं? ये आपका बहुत अहम सवाल है कि अब जिस स्टेज पे चीजें आ गई हैं, अगर फोर्स करना चाहें तो वो कर सकते हैं। इस्लामाबाद चारों तरफ से सराउंडेड है। वैसे तो अगर दो बहादुर शाह जफर वाली हालत है इस वक्त शहबाज शरीफ साहब की। बहादुर शाह जफर अपने साहबजादे को जानिशी मुकर्रर करना चाहता था, नहीं कर सका, ही वॉज होस्टेज, और उससे सिर्फ साइन करवाए जाते थे, साहब आप बादशाह हैं, और फिर आखिर में वो भी एग्जाइल में। आज हमजा शहबाज भी शायद दिल बर्दाश्ता होकर बाहर चले गए, तो उनको वहाँ पे बनाना था जानिशीन, अपना वजीर आला का नहीं बना सके। तो वफाकी हुकूमत तो फंसी हुई है। अब इमरान खान किस लिए इंतजार कर रहे हैं, किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? वाई इज नॉट फोर्सिंग द हैंड ऑफ द गवर्नमेंट? 4-5 महीने का इंतजार है या 1.5 साल का इंतजार है? मैं ख्याल इंतजार की अब वजूहात काफी सारी डिफरेंट है। नहीं, क्योंकि ये दोनों इंतजार, मैं तो पूछ रहा हूँ आपसे कि 4-5 महीने मुश्किल फैसले कर लेने दें इनको, तब इलेक्शन। कल आगे 15 अगस्त के बाद जितने भी मुश्किल फैसले हैं वो हो चुके होंगे, बाकी आपकी इकोनॉमिक सिचुएशन क्लियर हो जाएगी, उसके आगे सारा पॉलिटिकल गेम है और कुछ स्ट्रेटेजिक लेवल के फैसले हैं वो आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगे। और बाकी आपने पॉलिटिकल अगर आप करना चाहें तो अगले हफ्ते आप ये सारा लॉकडाउन करके आप इलेक्शंस पे इफेक्टिवली असेंबलियां भी तोड़ दें तो तब भी इतने बड़े पैमाने पे तोड़ें। आप आए, सराउंड कर दें। इस्लामाबाद मिलिट्री स्ट्रेटजी है ना, आप नक्शा खोल के बैठे, इस्लामाबाद टोटल सराउंडेड है इस वक्त। आप पार्ट ऑफ वॉर में चलेगा ना। मैं तो लॉफेयर से शुरू किया था, मिलिट्री वॉरफेयर पे आपको ले आया हूँ, नक्शा खोल के। मुबशर को पता है शुरू से मैं डिफेंस रिपोर्टिंग करता हूं। मिलिट्री स्ट्रेटजी ही तो नहीं है अब साथ, मसला ये है। अरे वाकई आप नहीं अरशद जिस नहज पे बात कर रहे हैं तो जाहिर है उस तरह के लॉकडाउन के लिए आपको एक स्ट्रेटजी चाहिए होती।
اور سپورٹ چاہیے اس کے بیسیکلی. تو اس وقت معاملات کیا ہیں ہمسایوں کے؟ ایز ان ہمسایوں کے جو ہمارے اسلام آباد والے ہمسائے ہیں. جی وہ سر کچھ ہیں وہ ظاہر ہے ان کے دیکھیں ان کے لیے تو ون ون سچویشن ہے نا. گالیاں ایک سائڈ کو پڑیں یا دوسری سائڈ کو پڑیں, ٹھیک ہے, دے ول آلویز بی کنسیڈرڈ ایز مسایا who could come in and let everyone talk with each other, چاہے وہ انسٹیٹیوشنز کے درمیان کوئی مسئلہ ہو, چاہے وہ گورنمنٹ اور جوڈیشری کے درمیان مسئلہ ہو, تو وہ تو پھر مسایا کا رول پلے کرتے ہی ہیں. ٹھیک, سو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ وہ سیویئر کے طور پہ دیکھے جائیں گے ایدر وچ وے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک بڑا ڈائلیما ہے کہ ایک اپوزیشن ہے اور ایک ہی اپوزیشن رہ گئی ہے, باقی سب تو حکومت میں ہے, اور وہ الیکشن کراؤ. جو حکومت کی پارٹی ہے وہ کہتی ہے الیکشن نہیں کرانے. اب ایک بڑا ڈائلیما ہے کہ اسٹیبلٹی کیسے آئے گی. ویسے تو حالات اور اسٹاک مارکیٹ, ڈالر, جس کے بارے میں کسی نے بڑا اچھا بیان دیا تھا کہ اسٹیبلٹی آ رہی ہے, مجھے کلوز کرنا ہے پروگرام, اب وہ تھوڑی ڈالر سے ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں. ختم ہو گیا. ناظرین اجازت دیجیے, اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.